अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, बैंड टॉक में आपको खुश आमदीद। खूने दिल दे के निखारेंगे रुख बरगे गुलाब, हमने गुलशन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है। सियासत पे आजकल हर बंदा अपना वीडियो में भी और टीवी पे भी आप देखते रहते हैं, लेकिन आज का जो हमारी ये वीडियो है वो बिजली के बिल के बारे में, क्योंकि इस वक्त बिजली के बिल की वजह से हम लोग यानी अवाम, कॉमन मैन बहुत ज़्यादा परेशान है। अवाम जो है वो सड़कों पे निकल आई है। पहले सियासतदान और सियासी पार्टियां अवाम को लाने की मुख्तलिफ सूरत हाल में कोशिश करती थी। कभी अवाम आ जाती थी, कभी अवाम नहीं आती थी, मगर इस दफ़ा उन्हें किसी ने नहीं कहा, वो खुद सड़कों पर आ गए। वजह नाजायज़ बिल के अंदर चीज़ें, टैक्सेस की भरमार, और बिलों के अंदर जो टैक्सेस हैं वो एक गरीब आदमी का, एक मुतवस्सित तबके के इंसान के लिए भी, जो कि तनख्वाहदार है, उसकी तनख्वाह से आगे निकल रहे हैं। अब वो बिल बिजली का अदा करेगा या अपने बच्चों को खिलाएगा या उनकी फीस अदा करेगा। पूरा मुल्क सरापा एहतजाज बना हुआ है पिछले 2-3 दिन से। बिजली के बिल जलाए जा रहे हैं। कोई अवाम में नारा ये लग रहा है कि बिजली के बिल अदा नहीं करने हैं, सिविल नाफरमानी, जो कि बहुत ख़तरनाक चीज़ है। वकील और ताजिर बरादरी भी अब इस एहतजाज में शरीक हो गई है। और अब अगर हुक्मरान ये सोचते हैं कि वो किसी किस्म का लॉलीपॉप देकर आवाम को मुतमईन कर लेंगे, तो ये सोच है उनकी। विहाड़ी के रिहायशी मिस्री रमज़ान के घर का बिल 23,000 रुपये आया। इस बेचारे ने कहीं से अरेंज करके अपनी मोटरसाइकिल भेज दी कि बिजली का बिल अदा कर ले। उससे अगले महीने दोबारा 26,000 का बिल आया। तो उस गरीब के पास सिवाय खुदकशी के और कोई चारा ना रहा, उसने खुदकशी कर ली। बिजली के बिल अदा करने के लिए लोग अपनी अशिया बेचने पर मजबूर हो गए। अवाम जब ये देखती है और ये सुनती है कि हुक्मरान और अशरफिया तबका जो है वो मुफ्त बिजली के मज़े उड़ा रहा है, ना वो बिजली का बिल अदा करते हैं, इवन ना वो पेट्रोल अपनी जेब से अदा करते हैं, तो अवाम गज़ब गज़ब का शिकार हो जाती है। तो फिर वो सड़कों पर आकर नारे ही मारेगी ना, चोरी कहेगी ना। और हमारे आप देखिएगा ये पिछले जो हुक्मरान हैं, देहातों में एक बात बड़ी मशहूर है कि जिस वक्त कोई चोर आ जाता है तो जिसके घर चोरी होती है वो जोर जोर से चोर चोर पुकार के बाहर निकलता है, और इर्द गिर्द के लोग भी चोर चोर कहकर उसके पीछे लग जाते हैं। चोर क्या करता है, चोर इधर उधर से गलियों से निकल के पीछे से आकर दोबारा उस हजूम में, जो कि चोर चोर का नारा लगा रहा होता है, उसमें शामिल हो जाता है और खुद भी चोर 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 कहता हुआ उसके हजूम के साथ चलना शुरू कर देता है, और जहां वक्त आता है वहां पतली गली से निकल देता है। यही आप देखिएगा हमारे पिछले हुक्मरान कुछ दिनों के बाद अवाम के दरमियान घुस आएंगे, घुसपैठियों की तरह, और चोर चोर के नारे लगाना शुरू कर देंगे, और कोई अच्छा वक्त देखकर साथ से निकल जाएंगे। और इस हजूम में वो जो हुक्मरान तबका होगा, उसमें खास तौर पे जो बड़े मशहूर है, चैंपियन है सच बोलने के, मरियम सफदर, मरियम औरंगजेब, सनाउल्लाह, उज़मा बुखारी, अता तारड़, जावेद लतीफ़, माशाल्लाह बहुत बहुत सच बोलते हैं ये लोग। और ये सब बिजली की पैदावार और तकसीम की चोरी और हुकूमती नाअहली की वजह से ये तमाम टैक्सेस और दूसरे अखराजात बिजली के बिल के अंदर जो गरीब आवाम पर डाले जा रहे हैं, ये सब इसी का नतीजा है। लोग अपनी अय्याशियों में मुब्तला हैं। बिजली जो है वो मुफ्त बांटी जा रही है। मैं कुछ फिगर आपके सामने रखता हूँ कि बिजली के महकमे के मुलाजमीन को जो मुफ्त बिजली मिलती है, उसमें 1 से 4 ग्रेड के जो मुलाजमीन हैं उनको 50 यूनिट फ्री, 5 से 10 ग्रेड के जो लोग हैं उनको 150 यूनिट फ्री, 11 से 15 200 यूनिट फ्री, और इसी तरह 21 और 22 के जो अफसरान हैं माशाअल्लाह 1300 यूनिट फ्री। 30 साल से हमारी बिजली के शोबे में किसी किस्म की कोई इस्लाहात नहीं की गई। अपने पड़ोसियों से जरा अब मुवाजना करके देखिए। पाकिस्तान में इस वक्त बिजली 52 रुपए यूनिट है, बांग्लादेश में 18 रुपए, भारत में 14 रुपए फी यूनिट। अब जरा बिल के अंदर के हालात देखिए। मीटर हमने खरीदा है, और भाई जब मीटर हमने खरीद लिया तो उसमें किराया किस चीज का, मीटर का किराया देना पड़ता है। टीवी देखते नहीं तो इसकी फीस क्यों, अजीब कमाल है यार। टीवी लोग, मुद्दत हो गई है टीवी देखे हुए, और वो उसका टैक्स लिए जा रहे हैं, उसका वो इजाफी फीस चार्जेस आ रहे हैं बीच में। और बिजली की कीमत अदा कर दी तो उस पर इनकम टैक्स क्यों। जब इस्तेमाल शुदा यूनिट्स का बिल अदा कर रहे हैं तो एक्स्ट्रा चार्जेस क्यों।
یہ ظلم نہیں تو اور کیا ہے کہ آمدنی پر انکم ٹیکس ادا کرنے کے بعد بجلی کے بلوں میں انکم ٹیکس، جنرل سیلز ٹیکس، ایکسائز ڈیوٹی اور بے تحاشا ٹیکسز جو تقریباً بازار کے کمرشل بلوں پہ 78% اور گھریلو صارفین ہیں ان پہ 50%. سوچئے، حکمران تو نہیں سوچتے، آپ خود سوچئے. جب بھی احتجاج ہوتا ہے تو حکومت حاکم تائی کی قبر پہ لات مار کر کم یونٹ والے کو سبسڈی دینے کا لالی پاپ دکھاتی ہے. ہمیں آپ کی خیرات نہیں چاہیے، ہمیں سستی بجلی چاہیے. اپنی یہ خیرات اور زکوٰۃ اپنے پاس رکھیے. کرپٹ سیاستدانوں اور ان کے ساتھ سازشوں میں ملوث بیوروکریسی، طاقتور بیوروکریسی اور ہمارا فرسودہ نظام جس کا سارا امپیکٹ بیچاری غریب عوام پر آتا ہے. اور یہ طبقہ اور یہ حکمران اور یہ اشرفیہ یہ نہیں سوچتے، یہ صرف اپنا سوچتے ہیں. ان کو اپنے مفادات سے زیادہ ان کو کچھ بھی وہ نہیں ہے. کعبے کے چکر بہت لگاتے ہیں، اور بھائی کعبے کے چکر لگانے سے عوام کو جو چکر دیے ہیں وہ معاف نہیں ہوں گے. عوام کو اگر جینے کی سہولت نہ دی تو پھر کوئی نہیں جی سکے گا، پھر کسی کو چین نہیں آئے گا. عوام کے غضب کا ریلا سب کو بہا کر لے جائے گا. اصل شیر عوام ہے، اصل شیر عوام ہے. اور پھر شیر کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ گیدڑ کیا سوچتے ہیں. ذرا ٹھنڈے دل سے سوچئے حکمرانوں، سابقہ حکمرانوں یا موجودہ حکمران جو ہیں، کہ پچھلے 1.5 سال میں بجلی کی قیمتوں میں 50 سے 80% اضافہ ہوا ہے. غریبوں کی انکم میں کتنا اضافہ کیا آپ لوگوں نے؟ اگر کہتے ہیں کہ انما الاعمال بالنیات، ہم لوگ کا دار و مدار نیت پر ہے. اگر آپ لوگوں کی نیت صحیح ہو تو سستی بجلی بنانے کے بہت سے طریقے ہیں. آپ لوگوں کو اپنی عیاشی سے فرصت ہو تو اس طرف سوچیں. چلیں کچھ سجیشنز میں دے دیتا ہوں. ویسے شرم کا مقام یہ ہے کہ ہمارے پڑوس میں چائنا کے اندر 22,000 ڈیم ہیں اور انڈیا کے اندر 6,000 ڈیم ہے تقریباً، اور پاکستان میں 2، تربیلا ڈیم اور منگلا ڈیم. پھر آپ کہتے ہیں کہ بجلی جو ہے وہ مہنگی ہو گئی اور سستی ہو گئی ہے. صرف سوچ لیجئے، سوچ لیں گے تو عمل بھی شروع ہو جائے گا. Where there is a will, there is a way. جہاں چاہ وہاں راہ. تو وسائل جو ہیں، کوئلہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کوئلے کی نعمت سے نوازا ہوا ہے. 185 ارب ٹن کوئلہ ہمارے پاس موجود ہے، یعنی کہ اس کے ذخائر ہیں. اس کو استعمال کر کے بجلی بنائی جا سکتی ہے، سستی ہوگی. چائنا اور انڈیا، چائنا تقریباً جو ہے وہ 75% اور انڈیا جو ہے 50% بجلی جو ہے وہ کوئلے سے بنا رہا ہے. اور جو جرمنی اور جنوبی افریقہ اور پولینڈ وغیرہ ہیں وہ تقریباً 70 to 80% بجلی جو ہے وہ کوئلے سے کر رہے ہیں، اور ہم 12.8% بجلی کوئلے سے تیار کر رہے ہیں. سوچئے آپ کہ اتنے بڑے ذخائر ہونے کے باوجود ہم بجلی جو ہے دوسرے ذرائع سے حاصل کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ہائیڈرو ڈیم بنائیے، نئے ڈیم بنائیے. پھر سولر انرجی، اللہ تعالیٰ نے ہمیں 12 مہینے سورج چمکتا رہتا ہے، آپ اس سے بجلی بنا سکتے ہیں. ونڈ پاور یعنی کہ ہوا سے بجلی بنانا، سندھ کے اندر گھروں کے مقام پر ہوا اس قدر تیز چلتی ہے کہ جس سے بجلی بنانے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو یہ سارے طریقہ کار ہیں، لیکن چیز وہی ہے نا کہ اگر حکومت کو اور حکمران جو ہیں ان کو ہماری عوام کی طرف دیکھنے کی وہ کرے. اور یہ مختصراً میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ جتنے بھی اب کیا کہا جا رہا ہے، جس طرح میں نے بھی ابھی عرض کیا ہے کہ بجلی کی چوری اور ڈسٹریبیوشنز کی چوری اور جو مفت بجلیاں وغیرہ، لیکن یہ بہت چھوٹی چھوٹی چوریاں ہیں جو پچھلے 45 سال میں 2 خاندانوں نے ہمارے اوپر نجی پاور کمپنیوں کے ساتھ جو معاہدے کیے ہیں، جس قیمت پر معاہدے کیے ہیں، آج ہم اس کی سزا بھگت رہے ہیں. تو یہ ان دونوں خاندانوں نے جو کہ ہمارے ساتھ چمڑ گئے ہیں. کہاں ہے اس وقت نواز شریف صاحب؟ کہاں ہے شہباز شریف صاحب؟ کہاں ہے اسحاق ڈار صاحب؟ 15 ماہ آپ حکومت کر کے بھاگ گئے. سارے انگلینڈ میں موجود ہیں، یہاں عوام رول رہی ہے، اور وہ ایک زرداری سب پہ بھاری. زرداری صاحب آپ کہاں ہیں؟ عوام بجلی کے بھاگوں مر رہی ہے، کہیں آپ لوگ نظر نہیں آ رہے. جیسی روح ویسے فرشتے. اپنی ویڈیو کا اختتام کسی نے بڑا کیا خوب کہا ہے کہ اچھے خاصے کھاتے پیتے صارفین بے بسی سے تل ملا کے رہ گئے. بڑھ گیا ہے اس قدر بجلی کا بل، لوگ بل پر بل بلا کر رہ گئے. پاکستان پائندہ باد.